मैं सबसे पहले प्रेस के आप दोस्तों का इस्तकबाल करता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं कि आप शॉर्ट नोटिस पर यहां तशरीफ़ लाए और ये जो हमारा जम्मू एंड कश्मीर पहाड़ी वेलफेयर जो फोरम है इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आज यहाँ हम इकट्ठे हुए हैं। दोस्तों, मैं आप सबको इंट्रोड्यूस कराऊं कि यहाँ आज जम्मू एंड कश्मीर पहाड़ी कल्चरल एंड वेलफेयर फोरम के जो नॉर्थ कश्मीर, तकरीबन कश्मीर सारे के समझिए तो खुसूसन नॉर्थ कश्मीर के हमारे ज़ोमा यहाँ जितने भी रहनुमा हैं जिन्होंने आज तक हमारी हर इस मुहिम में, हर जदोजहद में पार्टिसिपेट किया है और यहाँ इस स्टेज तक लाए हैं, वो ये सारे मौजूद हैं। हमारे यहाँ करनाह से यहाँ मुअज़्ज़िज़ीन हैं, हमारे जो रहनुमा हैं कुपवाड़ा से हैं, हमारे लोलाब से हैं, हमारे इससे बारामूला से हैं, उड़ी से हैं और रफ़ियाबाद से हैं। तो सारे लोगों की यहाँ रिप्रेजेंटेशन है। आज का जो इम्पोर्टेंट इशू है वो ये है कि हमने इससे पहले कश्मीर में जो ये पार्लियामेंट की सीट की पोलिंग हो रही है उसके लिए साउथ कश्मीर का पहाड़ी फोरम का अपनी कौम का पूरा फ़ैसला लिया है। हमने सेंट्रल कश्मीर के बारे में भी फ़ैसला लिया है। आज हम नॉर्थ कश्मीर के बारे में फ़ैसला लेंगे। मैं आपसे ये मुख्तसरन बताऊं कि पहाड़ी पूरी कौम जो 32 साल की जदोजहद के बाद जिन्हें एसटी का दर्जा हासिल हुआ वो इस प्रेजेंट गवर्नमेंट या पार्टी बीजेपी की वजह से हुआ। और इस सिलसिले में जो हमारा बुनियादी वादा था 1991 का और जो हमने बीजेपी के साथ वादा किया था कि हम उस पार्टी को जो हमें एसटी देगी उनका हक अदा करेंगे, उनको वोट करेंगे। हमारा पास जो इस वक्त वोट है हमारी कौम का वो उनकी अमानत है। लेकिन आज जो हमें जिस मुश्किल थोड़ा सा डिले हुआ वो मुश्किल ये थी कि बीजेपी का कोई अपना कैंडिडेट कश्मीर में पूरी तीनों कॉन्स्टिट्यूंसी पर नहीं खड़ा किया गया कि जिसको हम बिना एतराज़ के या बिना सोचे समझे कमिटमेंट के मुताबिक वोट देते। इस लिहाज से आज हम जब बैठे पूरा हमने मशवरा किया, पिछला जो हमारा 1-2 घंटे से सेशन चला यहाँ, उसमें हमने 2-4 चीज़ें वाज़ह की। यहाँ जो कैंडिडेट हैं इस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस, पिछले इलेक्शन में लोगों ने भरपूर पार्टिसिपेट करके नेशनल कॉन्फ्रेंस के कैंडिडेट को कामयाब किया, लेकिन बदकिस्मती से कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का वो कैंडिडेट आज तक किसी ने नहीं देखा। साल भर से हमें तो जब उनकी कहीं भी बात की गई तो ये कहा गया कि कैंडिडेट बीमार हो गए हैं, इस काबिल नहीं है कि वो घर से निकलें। लेकिन बड़ी शर्म की बात है कि अगर वो इस काबिल नहीं है घर से निकलें तो उनको रिज़ाइन कर देना चाहिए था, बजाय इसके कि लोगों के हकूक़ को पामाल करें। और अगर वो उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, रिज़ाइन भी नहीं किया, तो मुझे बताया जाए कि 25 करोड़ रुपया जो कॉन्स्टिट्यूंसी डेवलपमेंट फंड आया वो कहाँ गया? क्या उसमें हमारी कौम का हिस्सा नहीं था? क्या उड़ी का हिस्सा नहीं था? टंगडार का हिस्सा नहीं था? कुपवाड़ा का हिस्सा नहीं था? उसका क्या किया इन्होंने? और उसके बाद उस पर तरह ये है कि जब हमें एसटी का ये दर्जा दिया गया तो उमर अब्दुल्ला साहब ने बबांगे दहल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कहाँ से लाएंगे इनको 10% देने के लिए रिजर्वेशन पहाड़ियों को, ये कोई गलत जैसा हो ही नहीं सकता है। लेकिन उन्होंने देखा कि उस गवर्नमेंट ने बाज़ाब्ता पूरा 10% करके आपको एसटी का अनाउंस किया और दर्जा दे दिया। क्या वो अब हकदार हैं? तो हमारे सारे जो ज़ोमा हैं इनका ये फैसला था अनोनिमस कि एनसी किसी भी सूरत में हमारे वोट का हकदार नहीं है, जो आज तक सिर्फ जज्बाती तौर पर लोगों को उछाल कर, जज्बात उछाल कर वोट लेता रहा है। आज हम उनके झांसे में आने वाले नहीं हैं। इसी तरह पीडीपी है। पीडीपी पर जब उनने गवर्नमेंट बनाई तो बहुत बड़ा साथ दिया हमारे पहाड़ी लोगों ने। हमारे पहाड़ी लोगों ने हमारा एमएलए दिया करनाह से, लेकिन इतने 2 गवर्नमेंट उनने बदलने के बाद कभी उसको मिनिस्ट्री के लिए उन्हें कंसिडर नहीं किया। यहाँ उड़ी से 20,000 वोट दिया पीडीपी को, जहाँ उनका 500 या 800 वोट होता था। सिर्फ पहाड़ी कैंडिडेट वजह से उनने 20,000 वोट दिया। लेकिन महबूबा मुफ्ती ने अपने भाई को जो सिनेटोग्राफर था, फोटोग्राफर था, उसको एमएलसी बनाया
اس کو منسٹر بنایا, لیکن جو 20,000 والا کینڈیڈیٹ تھا ہمارا پہاڑی لوگوں کا, اس کو کنسیڈر نہیں کیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کے دلوں میں کوئی اس طریقے کا نہ ہمارا جذبات ہے, نہ حق کوئی ہے, نہ وہ انصاف کر سکتے ہیں. اس لیے ہم پی ڈی پی کے بارے میں بھی ابھی سوچ نہیں سکتے. پھر تیسرا یہاں انجینئر رشید بھی ہے. انجینئر رشید جو اس وقت جیل میں ہے, وہاں سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں. پچھلے الیکشن میں لوگوں نے بھرپور اپنے جو انہوں نے ریفرینڈم کے دعوے کیے, جو انہوں نے مودی کو گلے سے پکڑنے کے دعوے کیے, اس جھانسے میں لا کر نوجوانوں کو ووٹ لیا. اور ووٹ لے کے کہاں گئے؟ تہاڑ جیل میں. تہاڑ جیل میں سیاسی طور پر قید نہیں ہے, وہ کرمنل کیسز میں ہے, جو ملیٹنسی فنڈنگ میں انوالوڈ ہے, اور ان کیسوں میں, وہ ایسے سیریس کیسوں میں انوالوڈ ہے. وہ جواب دیں کہ لوگوں کا انہوں نے ایکسپلائٹ کیوں کیا. اب رہس ہے کہ ہمارے پاس جو چوائس رہ جاتی ہے وہ پی سی کی ہے. پی سی کا جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو اس وقت تک ان کا کوئی ایسا آزمائش کا ٹائم نہیں ہمارے پاس آیا کہ جہاں ہم ان کو کسی چیز میں جواب دہ کریں. لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کے پاس ایک جذبہ ہے, ان کے پاس ایک صحیح قیادت ہے, ان کے پاس ایک جوشیلا انسان, ایجوکیٹڈ جو اس وقت کینڈیڈیٹ ہے وہ ویل ریڈ ہے, ایجوکیٹڈ ہے, اور بولنے والا ہے, اور حق کے لیے لڑائی کرنے والا ہے, جہاں تک ابھی ہم سوچ سکتے ہیں. تو ہم نے سارے لوگوں نے اپنے طور پر یہ پوری قوم کی طرف سے فیصلہ کیا ہے کہ اس بار کا پارلیمنٹ کا جو ووٹ ہے, جو ہمارے پاس امانتاً ہے کسی اس کا بی جے پی کا, کہ ہم اچھے کینڈیڈیٹ کو, جہاں بی جے پی نے کہا اس اچھے کینڈیڈیٹ کو دے دیں جو آپ کے ترجمانی, آپ کے جذبات کی, آپ کے خیالوں کی, آپ کے حق کی ترجمانی کرے. تو اس سٹیج پر ہم سمجھتے ہیں کہ پی سی ایک واحد جماعت ہے جو ہمارے حقوق کی, ہمارے جذبات کی ترجمانی کر سکتا ہے. اس لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم پی سی کو ووٹ دیں گے, اور ہماری ساری قوم کو اپیل کریں گے کہ پی سی کو ووٹ دیں. یہی فیصلہ ہے, یہی فیصلہ ہے. آپ کے تھرو, میں آپ کے اس میڈیا کے تھرو میں اپنی پوری قوم سے استدعا کرتا ہوں. پورے جو نارتھ کشمیر کا اس وقت ہمارا جو 20 تاریخ کو پولنگ ہونے والی ہے, میں آپ کے ذریعے ان سے استدعا کرتا ہوں, التجا کرتا ہوں کہ وہ اس الیکشن کو معمولی نہ سمجھیں. کیونکہ ہمارے ہاں ایک کلچر ہے کشمیر میں کہ ہم پارلیمنٹ الیکشن کو اتنی امپورٹنس نہیں دیتے ہیں. ہم اسمبلی کو امپورٹنس دیتے ہیں, سرپنچ کو سب سے زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں. لیکن ان سے یہ کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کا آپ نے طاقت دیکھ لی کہ پارلیمنٹ میں کیا چیز پاس ہو سکتی ہے. جہاں ہمارے 3 ایم ایل اے این سی کے ہم نے پچھلی دفعہ بھیجے تھے ادھر, تو انہوں نے اف تک نہیں کیا. جب ایبریگیشن کی بات آئی, جب کوئی اور کشمیر کے معاملوں کی بات آئی, کسی نے سوال تک نہیں اٹھایا, اور سمن بکمن کی طرح بیٹھے رہے اور اپنے پرولیج انجوائے کیے. تو آپ دیکھیے کہ یہاں پارلیمنٹ کی کتنی قیمت ہے. بھرپور نکلیے, یہ نہ سوچئے کہ ہمارے ایک ووٹ سے کیا فائدہ ہوگا. جتنے بھی ووٹرز ہیں, اپنے لوگوں سے التجا کرتا ہوں کہ اپنے عیال کو, جو بھی ایلیجبل ووٹرز ہیں وہ نکلیں, پوری اسٹرینتھ میں نکلیں, اور ووٹ کا بہترین استعمال کریں, پی سی کے حق میں ووٹ دے کر پی سی کے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کریں. ساؤتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں آپ کس کو سپورٹ کریں گے؟ دیکھیے, ساؤتھ کشمیر کے بارے میں ہمیں یہ ہے کہ وہاں ہمارا ایک اپنا پہاڑی کینڈیڈیٹ ہے. حالانکہ وہ اس وقت جس پارٹی سے وابستہ ہے اس سے ہے, لیکن ظفر منہاس صاحب جو ہیں وہ بنیادی طور پر پہاڑی رکن ہیں جنہوں نے اس جدوجہد میں بہت بڑا کام کیا ہوا ہے. ایک تحریک ہے وہ, اور ہاں, ہم نے ان کا بآواز بلند اعلان کیا ہے, اور ہم کنوینسنگ بھی کر رہے ہیں کہ ظفر منہاس صاحب کو کامیاب کیا جائے, ان کو ووٹ